बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्ना। मेरे तमाम देखने वाले नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शिराज मुग़ल, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैंने हज़रत इमाम हसन इमाम हुसैन की ज़िंदगी पर लबकुशाई करनी है। इमाम हसन इमाम हुसैन वो हस्ती हैं जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी मोहब्बत करते थे। एक दफ़ा का वाक़या है, मस्जिद नबवी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ फरमा है कि दरवाज़े से हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन तशरीफ़ लाते हैं। वो जैसे ही बचपने में थे, लड़खड़ाते हुए दरवाज़े के अंदर इन होते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देखते हैं और उनकी तरफ तशरीफ़ ले जाते हैं। हत्ता कि जो आप खुतबा दे रहे हैं, खुतबा भी रोक देते हैं। इमाम हसन इमाम हुसैन के करीब जाते हैं, उनको उठाते हैं, उनको बोसा देते हैं और अपने दिल से लगाते हैं और फिर अपने सामने बैठकर लोगों को मुतवज्जो करते हैं और ये कहते हैं कि लोगों, असहाबा, मैं इसलिए यहाँ से उठ के गया, मुझे डर था कहीं इमाम हसन इमाम हुसैन जो लड़खड़ाते हुए आ रहे थे कहीं ये गिर न जाते। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी इमाम हसन इमाम हुसैन के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन इमाम हुसैन के लिए फरमाया, अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्ना। हसन हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे इतना मोहब्बत करते थे, जब नमाज की हालत में नमाज पढ़ते, आप सजदे में जाते, इमाम हसन इमाम हुसैन आपके कंधों पर सवार हो जाते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे इतना मोहब्बत और प्यार करते थे। एक दफ़ा का वाक़या है कि आप सजदे में गए, वापसी जब उठने लगे, इमाम हसन इमाम हुसैन आपकी तरफ दौड़ते हुए चले आए। अब सहाबा इकराम ये मुहाजरा देख रहे थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ का इशारा किया। सहाबा इकराम ने उनको रोकना चाहा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हाथ के इशारे से सहाबा इकराम को रोका कि इनको आने दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन इमाम हुसैन से इतना प्यार करते थे, जब नमाज में खड़े होते, जब नमाज पढ़ रहे होते, जैसे ही वो आते कंधे पे सवार हो जाते। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खुद सवारी बन गए थे और इनको अपना सवार बना लिया था। अपने हाथों के बल आप बैठ जाते और इमाम हसन इमाम हुसैन को अपने कंधों पर उठा लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बहुत मोहब्बत करते थे, लाजवाल मोहब्बत करते थे। एक दफ़ा हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर, उनका भी इनके लिए बहुत ज़्यादा प्यार था। एक दफ़ा का वाक़या है, जब हज़रत अमीरुल मोमिनीन के पास गनीमत में बहुत सारी चीज़ें आई जो शायद किसी जंग से आई थी, तो सबसे पहले इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो आके खड़े हो गए और कहने लगे, ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे मेरा हक़ दीजिए। तो अमीरुल मोमिनीन रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, बेशक इनको इनका हक़ दीजिए, ये शहज़ादे हैं, इनको 1000 दिरहम दीजिए। तो सबसे पहले इमाम हसन को ये 1000 दिरहम दिए और वापसी चले गए। फिर इमाम हुसैन आए, उन्होंने भी तकाज़ा किया, उनको भी 1000 दिरहम दिए और फिर वापसी लौट गए। उसके बाद हज़रत उमर का अपना बेटा अब्दुल्ला बिन उमर वो तशरीफ़ लाए। तो अब्दुल्ला बिन उमर जैसे ही हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर जैसे ही तशरीफ़ लाए तो अमीरुल मोमिनीन ने कहा, इनको भी इनका हक़ दीजिए, लेकिन इनको 500 दिरहम दीजिए। तो अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जैसे ही 500 दिरहम की बात की तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर कहने लगे, आपने मुझे 500 दिरहम दिए और हसन हुसैन को आप 1000 दिरहम दे रहे हैं, हालांकि मैंने तो बहुत सारी जंगें भी लड़ी हैं, मैंने तो बहुत सारी जंगें भी देखी हैं, तो आप इनको ज़्यादा दे रहे हैं और मुझे कम। तो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो की मोहब्बत देखें, उनकी मोहब्बत का तकाज़ा देखें। आप रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए अब्दुल्ला, क्या तुम्हारी माँ इनकी माँ जैसी है, यानी हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा। और फिर फरमाया, तुम्हारा नाना इनकी नाना जैसा है, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर फरमाया, तुम्हारी नानी इनकी नानी जैसी है, यानी हज़रत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा। फिर आपने फरमाया, क्या तुम्हारी खाला इनकी खाला जैसी है, यानी हज़रत रुक़िया हज़रत उम्मे कुलसूम रदी अल्लाह ताला अन्हा। तो इस पर हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर चुप हो गए, खामोश हो गए। और ये हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत थी इमाम हसन इमाम हुसैन के लिए। और इसी वाक़े को फिर दूसरी तरीके से भी पेश किया गया है, रवायात के अंदर 2-3 तरह से आ रहा है। एक दफ़ा इमाम हसन इमाम हुसैन थे या इमाम हसन थे, बाज़ रवायात में इमाम हसन का आ रहा है और बाज़ में इमाम हुसैन का आ रहा है। आप इनके दरवाज़े पर गए और दस्तक दी, उससे पहले अब्दुल्ला बिन उमर वहाँ खड़े थे। तो अब्दुल्ला बिन उमर को कहा कि मुझे हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से मिलना है, अमीरुल मोमिनीन से मिलना है किसी काम से। तो अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु किसी मीटिंग में मसरूफ़ हैं, अगर आप जाना चाहें तो जा सकते हैं, आपको कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन जब हज़रत इमाम हसन या इमाम हुसैन ने देखा कि वो किसी मीटिंग में मसरूफ़ है, वापसी आ गए, तो जैसे ही हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उस मीटिंग से फ़ारिग़ हुए, आके सबसे पहले अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि आया तो कोई नहीं था।
تو حضرت عبداللہ بن عمر جو حضرت عمر کے بیٹے تھے انہوں نے عرض کی کہ آئے تھے امام حسین واپسی چلے گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً وہاں سے نکلے اور امام حسین کے دروازے پر جا کے دستک دی، اور جب وہ باہر آئے تو ان سے پوچھنے لگے شہزادے آپ آئے تھے تو آپ واپسی کیوں چلے آئے؟ آپ میٹنگ کے اندر آ جاتے، آپ سے بڑھ گئی تو میٹنگ نہیں تھی۔ تو امام حسین نے فرمایا کہ آپ مصروف تھے، کوئی اتنا خاص کام نہیں تھا۔ تو یہ حضرت عمر کی محبت تھی امام حسین کے لیے۔ آج لوگ امام حسین کی محبت کو الگ طریقے سے دیکھتے ہیں، بالخصوص حضرت عمر کی محبت کو کسی اور طرف لے جاتے ہیں۔ تو یہ دونوں کی محبت تھی ایک دوسرے سے۔ پھر ایک دفعہ کا واقعہ ہے، میں شارٹ کٹ واقعہ ایک بتا دیتا ہوں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سے کتنی محبت کرنی چاہیے۔ سمرقند کے قریب ایک شہر تھا جہاں پر خشک سالی تھی، جہاں پر غربت تھی، یا وہاں پر کاروبار ختم ہو چکے تھے کسی وجہ سے۔ تو وہاں سے ایک عورت سمرقند کے اندر آئی، تو جب اس عورت کو پتہ تھا وہ تھی سید زادی، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے تھی، تو اس جو سمرقند کا چودھری تھا اس کے پاس گئی اور کہنے لگی میں سید زادی ہوں، آپ میری ہیلپ کریں، میرے لیے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں، آپ میری ہیلپ کریں۔ تو چودھری نے پوچھا آپ مجھے پہلے دلیل بتائیں، آپ کے پاس دلیل کیا ہے کہ آپ سید ہیں؟ تو وہ سید زادی کے پاس تو کوئی دلیل نہیں تھی، اب وہ واپسی آ گئی۔ پھر وہ ایک کوئی یہودی تھا قریب میں ہی، اس نے سنا تھا کہ وہاں پر ایک یہودی رہتا ہے جو بڑا سخی ہے، سخاوت رکھتا ہے، تو وہ سید زادی اس کے پاس چلی گئی۔ تو یہودی نے جب جیسی سنا کہ یہ سید زادی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے، تو فوراً کھڑا ہو گیا، اس نے ہیلپ بھی کی اور جو کھانے پینے کی چیزیں تھیں وہ بھی نئی لے کے آئے۔ اب وہ یہودی، اصل میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اسلام کے بالکل قریب ہوتے ہیں لیکن وہ اسلام قبول نہیں کر پاتے، تو کچھ نہ کچھ ان کو کسی نہ کسی طریقے سے کچھ موقع ملتا ہے تو وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ تو اب اس نے اسلام میں داخل ہونا تھا، اور یہاں سے اس نے جو سید زادوں کے ساتھ جو محبت کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کے ساتھ جو محبت کی، اس کی وجہ سے بھی رات کو اس کے خواب میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اور جو مسلمان چودھری جس نے سید زادی کو واپسی کیا تھا اس کی خواب میں بھی آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان کی خواب میں آ کے کہنے لگے تم نے میرے سید زادی کو واپسی کیا، یہ اچھا نہیں کیا۔ اور پھر وہ ایک اور بات اس میں یہ بھی ہے کہ اس نے خواب میں دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پہ کھڑے ہیں اور اس بندے کو، اس چودھری کو واپسی کر رہے ہیں۔ تو پھر چودھری نے سوال کیا یا رسول اللہ آپ مجھے بار بار واپسی کیوں کر رہے ہیں؟ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہارے پاس کوئی دلیل ہے تم مسلمان ہو؟ تو جب یہ چیز اس نے رات کو دیکھی خواب میں، صبح اٹھا اور دوڑتا چلا گیا انہی سید زادیوں کو ڈھونڈتے جب اسے پتہ چلا کسی یہودی کے گھر پر ہے تو وہاں پر گیا، یہودی کی منتیں کی اس نے کہ آپ سید زادی کو میرے حوالے کر دو، میں ان کو دیکھوں گا بھی اور ان کے ساتھ ہیلپ بھی کروں گا، لیکن یہودی نہ مانا۔ کافی دیر تکرار کے بعد یہودی کہنے لگا، پھر مسلمان نے کہا تم تو یہودی ہو، تمہارا ان سے کیا لینا دینا؟ پھر یہودی کہنے لگا چپ کر، کل تک میں یہودی تھا، رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری خواب میں آئے اور انہوں نے مجھے خود کلمہ پڑھایا ہے۔ تم نے کلمہ اگر پڑھا بھی ہے کسی مولوی سے یا کسی اور سے پڑھا ہوگا، لیکن مجھے تو رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود آ کے کلمہ پڑھایا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے ساتھ محبت کا تقاضا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر دفعہ پیغام دیا جنہوں نے میری اولاد سے محبت کی، جنہوں نے میری اہل بیت سے محبت کی، ان کا بیڑا پار ہے۔ تو دوستو انشاءاللہ آج میں نے امام حسن امام حسین کی جو زندگی پر مختصراً نظر ڈالی، کل سے انشاءاللہ چونکہ کربلا کا واقعہ شروع ہو رہا ہے تو اس پر بھی میں نظر ڈالوں گا، اور آپ دوستوں سے گزارش ہے ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ وما توفیق الا باللہ۔